अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया टीवी के नाजरीन को हम खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टॉप 10 मोस्ट हॉन्टेड प्लेसेस इन पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान की वो 10 ऐसी जगहें जो कि डरावनी तरीन और आसेब ज़दा मशहूर हैं। ताहम हकीकत ये है कि इनमें से अक्सर मुकामात आसेब ज़दा नहीं होते, लेकिन कुछ मुकामात ऐसे ज़रूर हैं जिनमें से लोगों ने बार बार जिन, चुड़ैल या किसी आसेब को महसूस किया है। जिन और आसेब ज़दा मखलूक अमूमन ऐसी जगहों पर बसेरा करते हैं जो कि काफ़ी सुनसान हों। यही वजह है कि इंसानों का अक्सर ऐसी मखलूक से कम ही आमना सामना रहता है। लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जो कि मुसलसल सुनसान रहने की वजह से जिन्नात का ठिकाना बन जाती हैं, और फिर जब इंसान दोबारा उस जगह पर जाने का इरादा करते हैं तो फिर जिन्नात उनको अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते हैं। आज हम अपनी इस वीडियो में ऐसी ही 10 खौफनाक तरीन और आसेब ज़दा जगहों के बारे में बताएंगे। हम अपने इस टॉपिक के हवाले से मज़ीद तफसीलात से आपको आगाह करने से पहले आपसे एक गुजारिश करते हैं कि रेड बटन को क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर बन जाइए और बेल आइकन को प्रेस करने से आपको इसी तरह की मालूमाती वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। आइए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो में वो 10 मुकामात जो कि पाकिस्तान में इंतहाई डरावने तरीन और आसेब ज़दा मशहूर हैं। नंबर 10 पर है दालमिया रोड। पाकिस्तान में बहुत से जिन्नों भूतों के किस्से मशहूर हुए हैं, ताहम कराची की दालमिया रोड की चुड़ैल का किस्सा काफ़ी मशहूर है। दिन के वक्त काफ़ी मसरूफ रहने वाली दालमिया रोड के बारे में कहा जाता है कि इस पर एक चुड़ैल का साया है, और अक्सर लोगों ने रात के वक्त गुजरते हुए वहाँ पर एक चुड़ैल को देखने का दावा किया है। जिन लोगों ने इस चुड़ैल को देखा है उनका कहना है कि उस चुड़ैल ने लाल रंग का एक लिबास पहना हुआ होता है जो कि दुल्हन का सा लिबास लगता है, और वो ये भी दावा करते हैं कि वो चुड़ैल दूर से देखने वालों को अपनी तरफ बुलाती है। कहा जाता है कि इस सड़क पर इस चुड़ैल का साया उस वक्त हुआ जब ये सड़क बन रही थी। कुछ लोगों का ख्याल है कि जब ये सड़क बनाई जा रही थी तो कुछ ऐसा वाक़या पेश आया इस सड़क पर कि ये जगह आसेब ज़दा हो गई। नाज़रीन, नंबर 9 पर जो जगह है वो है झील सैफुल मलूक। झील सैफुल मलूक का नाम जहन में आते ही अमूमन सैरो सियाहत और खूबसूरती जहन में आती है, मगर इस झील की मशहूर होने की असल वजह इस झील पर होने वाले पुरअसरार वाक़यात हैं। हर साल इस झील पर लाखों सयाह जाते हैं, और उनमें से बहुत सारे सयाहों ने इस झील की सैर के दौरान एक अजीब सी कैफियत तारी होने का इजहार किया है। इस झील के बारे में ये मशहूर है कि पूरे चांद की रातों को अक्सर यहाँ पर जिन्नात और दूसरी मखलूक़ात आती हैं। दोस्तों, नंबर 8 पर जो जगह है उसका नाम है बंजोसा झील। बंजोसा झील आज़ाद कश्मीर में वाक़या है, और इसके चारों तरफ घने जंगल हैं। कहा जाता है कि इन जंगलों में एक पुरअसरार मखलूक रहती है जो कि बहुत गौर से इस झील पर आने वाले सयाहों को देखती है। अक्सर सयाहों ने रात के वक्त इन जंगलों में चमकती हुई आंखों को देखा है। इसके अलावा मुख्तलिफ लोगों ने इस बात का भी दावा किया है कि जब वो झील के पास चहलकदमी कर रहे होते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है जैसे कोई उनका ताक़ुब कर रहा है। बंजोसा झील के पास रहने वाले होटलों में अक्सर सयाहों के साथ भी पुरअसरार वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं। नंबर 7 पर जो जगह है उसका नाम है शीरीन सिनेमा। कराची में मौजूद शीरीन सिनेमा पाकिस्तान का सबसे मशहूर व मारूफ सिनेमा था। ताहम काफ़ी देर सुनसान रहने के बाद इस इमारत के बारे में मुकामी लोगों का कहना है कि यह इमारत चूँकि ऐसे ही बड़ी देर से खाली पड़ी हुई है तो यहाँ पर जिन्नों भूतों का साया देखा गया है। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक भी दावा किया है कि जब इस सिनेमा में कोई भी नहीं होता तब भी वहाँ से गाने बजाने की आवाज़ें आती रहती हैं। इस सिनेमा घर का विज़िट करने वाले बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि जब वो वहाँ पर गए तो उन्होंने सिनेमा घर के पर्दे पर कुछ साए भी हरकत करते हुए देखे। दोस्तों, छठे नंबर पर जो जगह है वो है शेखोपुरा फोर्ट, यानी कि शेखोपुरा का किला। लाहौर के पास ही एक दूसरा छोटा शहर है जिसका नाम है शेखोपुरा। उसमें एक कदीम तरीन किला मौजूद है। ये किला कई दहाइयों से टूट फूट का शिकार है और ये मुकम्मल तौर पर सुनसान है। यहाँ पर काम करने वाले कुछ मजदूरों का कहना है कि इस किले पर जहाँ पर कई सौ साल हुकूमत करने वाली जो मलिका थी वो इस किले में आज आबाद है, और जो कोई भी इस किले में ज़्यादा देर तक रुकना चाहता है वो किसी न किसी परेशानी का शिकार होकर फ़ौरन ही वहाँ से भाग जाने का इरादा करता है। नंबर 5 पर है हैदराबाद का शमशान घाट। दोस्तों, दुनिया भर में शमशान घाट, कब्रिस्तानों और
مردہ خانوں کے بارے میں بہت ساری ڈراؤنی کہانیاں مشہور ہیں، تاہم حیدرآباد میں واقع ایک شمشان گھاٹ میں ایسی بہت سی کہانیاں منسوب ہیں۔ شمشان گھاٹ ایسی جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنے مردوں کو جلاتے ہیں۔ حیدرآباد میں واقع شمشان گھاٹ تقریباً 250 سال پرانا ہے۔ وہاں کے مقامی لوگوں نے اس شمشان گھاٹ میں بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھا ہے، اور انہی مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ بچے ایک دم نمودار ہوتے ہیں اور ایک دم غائب بھی ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ اس مقام سے خوفناک ترین آوازیں بھی آتی ہیں۔ نمبر 4 پر جو جگہ ہے وہ ہے شاہی قلعے کے تہہ خانے۔ لاہور کا شاہی قلعہ کئی صدیوں پہلے بہت بڑی بڑی سلطنتوں کا ایک سب سے اہم قلعہ ہوا کرتا تھا۔ یہ قلعہ اپنے اندر بہت ہی پرانی قسم کی داستانیں سمیٹے ہوئے ہیں۔ آج یہ قلعہ سیر و سیاحت کے لیے بہت مشہور ہے، مگر اس کے کچھ حصے سیاحوں کے لیے بند کیے جا چکے ہیں۔ ان حصوں میں اس قلعے کے بہت سے تہہ خانے بھی شامل ہیں۔ صدیوں سے بند ان تہہ خانوں میں آسیب زدہ ہونے کے بہت سے شواہد ملے ہیں۔ شاہی قلعے کے چوکیداروں نے یہ کہا ہے کہ جب انہوں نے اس تہہ خانے کو کھولا ہے تو ان کو ایسا لگا کہ جیسے ان تہہ خانوں میں کوئی رہ رہا ہے۔ دوستو، نمبر 3 پر جو جگہ ہے وہ ہے مکلی کا قبرستان۔ کہا جاتا ہے کہ سندھ میں ٹھٹھہ کے شہر سے چند کلومیٹر دور واقع مکلی کا قبرستان دنیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے۔ 8 کلومیٹر پر محیط یہ قبرستان ایک الگ شہر کی کیفیت پیش کرتا ہے، ایک ایسا شہر جہاں پر صرف قبریں اور مقبرے ہیں۔ اس قبرستان میں موجود بہت سے مقبروں کے الگ دروازے ہیں، اور کچھ مقبرے تو ایسے ہیں جو کہ 2 منزلہ ہیں۔ پتہ نہیں اس قبرستان میں کتنے ہی بادشاہوں، شہزادوں، شہزادیوں، ملکاؤں، بزرگوں، بچوں اور کتنے ہی جوانوں کی قبریں موجود ہوں گی۔ ہزاروں سال پرانے مقبروں اور قبروں کے بیچوں بیچ بہت سی چھوٹی چھوٹی سڑکیں بھی موجود ہیں۔ اس قبرستان کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں پر زیادہ دیر قیام کرنے والے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس قبرستان کو دن کی روشنی میں دیکھیں اور جلد از جلد یہاں سے واپس چلے جائیں، کیونکہ اکثر لوگوں کے مطابق اس قبرستان کے خوفناک ماحول اور صدیوں پر پھیلی ہوئی سنسان کیفیات نے اس کو جنات کا ٹھکانہ بنا دیا ہے۔ دوستو، نمبر 2 پر جو جگہ ہے اس کا نام ہے محتا پیلس۔ کراچی کا مشہور و معروف محتا پیلس پاکستان بننے سے پہلے تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ محل پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم کی رہائش گاہ کے طور پر بھی استعمال کیا گیا، مگر اب یہاں پر ایک میوزیم قائم ہے اور اس میوزیم کو خوبصورتی سے سجایا گیا ہے، مگر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس محل کی تمام تر خوبصورتی اور روشنیاں صرف ایک دھوکہ ہیں، اور یہاں پر اصل میں کسی اور مخلوق کی حکمرانی ہے۔ اس میوزیم میں کام کرنے والے اکثر ملازمین نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس محل میں موجود اکثر لائٹیں خود بخود جلتی اور بجھتی رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ گارڈز نے محسوس کیا ہے کہ محتا پیلس میں ان کے علاوہ کوئی اور بھی موجود ہوتا ہے، اور کچھ گارڈز کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہوں نے چیزوں کو خود بخود ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے دیکھا ہے۔ اس محل کی پر اسراریت اور پرانی عمارت ان گارڈز کی باتوں کو تقویت دیتی ہے۔ پاکستان میں موجود خوفناک ترین جگہوں میں پہلے نمبر پر بلوچستان میں موجود کوہ چلتن کا پہاڑ ہے۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ جنات وغیرہ ایسی جگہوں پر بسیرا کرتے ہیں جہاں پر آبادی بہت کم ہو اور دور دور تک سناٹا ہو۔ کوہ چلتن کا پہاڑ بھی ایسی ہی ایک جگہ ہے۔ اگر چلتن کا ایک لفظی مطلب دیکھا جائے تو اس کا مطلب 40 لاشیں بنتا ہے۔ دوستو، اس پہاڑ کے بارے میں بہت سی کہانیاں مشہور ہیں۔ اکثر مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس پہاڑ کی آسیب زدہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس پہاڑ پر کسی زمانے میں 40 بچوں کی لاشیں پائی گئی تھیں، اور اب بھوتوں نے اس کو اپنا بسیرا بنا لیا ہے۔ کوہ چلتن پہاڑ ایک نہایت ہی خوفناک اور اداسی میں ڈوبا ہوا ایک پہاڑ لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مقامی لوگ اور سیاح نہ صرف رات کو اس پہاڑ پر جانے سے کتراتے ہیں، لیکن دن کے وقت بھی وہ یہاں جانے سے گریز کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو دنیا ٹی وی کی یہ کاوش پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ہر وقت اور بر وقت ملتے رہیں۔ اس وعدے کے ساتھ کہ ہم بہت جلد آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر آئیں گے، ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔